बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विनस स्पोर्ट्स के साथ आपका मेज़बान शहज़ादा मोइन हाजिर है। हम अपने प्रोग्राम में जो है पाकिस्तान के अंदर खेले जाने वाले क्रिकेट के साथ साथ दीगर खेलों पर भी बात करते हैं। आज हम बात करेंगे आर्म रेसलिंग के हवाले से, जो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा अब मकबूलियत होता हुआ दिखाई दे रहा है। हमने देखा कि इस खेल के अंदर जो है तलबा और तालबात बहुत ज़्यादा हिस्सा लेते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी सतह पर जो है इसके मुकाबले जो है कराची के और सिंध के अंदर जो है मुनक्किद हो रहे हैं। इसी हवाले से आज हम इस टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साथी एक्सपर्ट रियाजुद्दीन साहब। उनके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं हमारे कौमी कराची आर्म रेसलिंग एसोसिएशन के जो है जॉइंट सेक्रेटरी हैं सलमान इस्माइल साहब। उसके साथ साथ जो है कराची आर्म रेसलिंग एसोसिएशन की जो जॉइंट सेक्रेटरी हैं शैला इफ्तिखार साहिबा, वो हमारे साथ मौजूद हैं। तो आज हम इस प्रोग्राम में जो है बात करेंगे आर्म रेसलिंग के हवाले से। रियाज साहब क्या कहेंगे, जिस तरह मकबूलियत हासिल करता जा रहा है ये खेल, समझते हैं कि ओलंपिक का दर्जा हासिल कर लेगा ये खेल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शहजादा मोइन। देखें, ये बात बड़ी खुशाइंद और बड़ी अच्छी है कि दुनिया खेल में नए नए खेल जो है वो इंट्रोड्यूस हो रहे हैं। और किसी भी मुल्क में कोई भी खेल मतलब इंट्रोड्यूस हो जाता है, फिर उसको एक वक्त लगता है, टाइम लगता है, फिर वो कौमी सतह पर फिर बैन अवी सतह पर जाता है। तो यही कमोबेश सिचुएशन जो है आर्म रेसलिंग के साथ है। आर्म रेसलिंग जो है मतलब अमेरिका में खेला जाता है, दुनिया के और भी कुछ ममालिक हैं वहाँ खेला जाता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये पाकिस्तान में मकबूलियत के मराहिल से गुजर रहा है। और पाकिस्तान में इसकी सूरत हाल ये है कि ये अभी चंद शहरों तक महदूद है, जैसे कराची में मतलब आर्म रेसलिंग सिंध, इंटीरियर सिंध के अंदर भी खेला जा रहा है, इंटीरियर सिंध में भी खेला जा रहा है। पाकिस्तान में बतदरीज जब ये मकबूलियत हासिल कर रहा है। और इसकी सबसे खुशाइन बात यह है कि कराची की जो मुख्तलिफ कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं या स्कूल हैं, वहाँ पे स्टूडेंट्स में ये खेल जो है काफ़ी मकबूल हो रहा है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक हेल्थी एक्टिविटी है। और देखें, जितने भी खेल होते हैं ना, तो जो खिलाड़ी होते हैं उनकी जो फिज़िक होती है वो अपने हिसाब से खेलों को चूज़ करते हैं कि उन्हें किस फील्ड में जाना चाहिए, किस खेल में जाना चाहिए। अच्छा, इस खेल देखें जो मतलब क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, ये ऐसे खेल हैं कि इसमें फ़िज़िकली पूरा फिट इंसान जो है वो जा सकता है। लेकिन आर्म रेसलिंग में ये अपॉर्चुनिटी है हमारे उन साथियों के लिए भी जो अगर थोड़े बहुत डिसेबल हैं तो वो बैठ के भी मतलब आर्म रेसलिंग खेल सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है उन मतलब ये कि हमारे साथियों के लिए, हमारे उन नौजवानों के लिए जो अगर मतलब दौड़ नहीं सकते, भाग नहीं सकते या कोई और फिजिकल मतलब एक्टिविटीज़ उस तरह से नहीं कर सकते, तो कम से कम आर्म रेसलिंग में वो शिरकत कर सकते हैं। और आप ये देखें कि मतलब अगर हम 20-30 साल पहले चले जाएं तो बहुत से खेल मतलब है कि इंट्रोड्यूस बैन अवी सतह पर नहीं हुए थे या पाकिस्तान की टीम उसमें शामिल नहीं थी। लेकिन होता ये है कि जब एक कंट्री में होता है, दूसरी कंट्री में फिर ये खेल जो है अगर इंट्रोड्यूस होने के बाद ये मुख्तलिफ ममालिक में खेले जाते हैं। जिस तरह से आपने कहा कि इंटीरियर सिंध में भी ये खासा मकबूल है, तो ये एक बड़ी मतलब अच्छी बात है। ये प्लस पॉइंट है कि इसमें कि मतलब बहुत से लोगों को मतलब अपॉर्चुनिटी होती है कि इसमें पार्टिसिपेट करें। फिर ये कि मतलब जैसा मतलब हमें मतलब इस पता चला है कि अभी जो है ये ओलंपिक में ये शामिल नहीं है, लेकिन जिस तेज़ी के साथ ये मकबूलियत हासिल कर रहा है ना सिर्फ पाकिस्तान में और दुनिया के दूसरे ममालिक में, तो इसका मतलब ये है कि बहुत जल्द ओलंपिक में भी आ जाएगा। जब ये ओलंपिक में आ जाएगा तो फिर फेडरेशन मतलब बनेगी और फिर पाकिस्तान की सतह पर मतलब ये कि मुल्की सतह पर हमारे खिलाड़ी जो है दूसरे मुल्कों में जाएंगे, दूसरे मुल्कों के खिलाड़ी हमारे मुल्क में आएंगे और एक हमारे नौजवानों को एक और खेल मैसर आएगा। सलमान इस्माइल साहब क्या कहेंगे इस गेम के हवाले से? आप वाइस प्रेसिडेंट है कराची आर्म रेसलिंग एसोसिएशन के, तो कैसा खेल को देख रहे हैं आप और किस तरह अब जो है आप लोग ट्रेनिंग वगैरह करवा रहे होते हैं? अस्सलाम वालेकुम मोइन साहब। दरअसल बात ये कि जैसे कि ये गेम जिस तेज़ी से चल रहा है और जिस तेज़ी से स्कूलों में और यूनिवर्सिटी के अंदर और बहुत से ऐसे लड़के हैं जो दूसरे गेम के अंदर में, ताइक्वांडो में, जिम्नास्टिक में, वो भी इसी के अंदर आ रहे हैं, आर्म रेसलिंग के अंदर। तो मैं समझता हूँ कि आर्म रेसलिंग इस वक्त बहुत ही पॉपुलर चल रहा है। ठीक है, कराची यूनिवर्सिटी, ठीक है, NID, अलीगढ़, अब वैसे कोई सी भी यूनिवर्सिटी से ले लें आप, हर बच्चा, हर लड़का लड़की इसके अंदर मतलब ज़्यादा से ज़्यादा इस गेम के अंदर आने की कोशिश कर अच्छा इस्माइल साहब, कोई एकेडमी बनाई है आप लोगों ने जिस पे ये बच्चे बच्चियां आकर जो है वहाँ पर ट्रेनिंग हासिल करें? नहीं सैयद, अभी तक तो हमने कोई एकेडमी नहीं बनाई।
पर हमारा इरादा है एकेडमी बनाने का, तो इंशाल्लाह इस पे भी हम काम कर रहे हैं। और काशिफ अहमद फारूकी जो सिंध के सेक्रेटरी हैं, तो इंशाल्लाह उनकी भी मेहनत बहुत है, तो इंशाल्लाह बिल्कुल मेहनत बहुत है। जॉइंट सेक्रेटरी हैं शैला साहिबा आप आर्म रेसलिंग एसोसिएशन की, तो क्या समझती हैं कि ख़वातीन अब इस गेम में भी बहुत ज़्यादा आ रही हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल शैला साहब, इसमें जो है ख़वातीन के लिए भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कि वो यहाँ पे आके और अपनी जो है ना लाइक के कुछ भी रेसलिंग करके वो आगे बढ़ सकती हैं। और जो स्पेशल चिल्ड्रन है उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो लाइक के फुटबॉल्स वगैरह नहीं खेल सकते, बट आर्म रेसलिंग में जो वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अच्छा, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी सतह पर आप जाती हैं, वहाँ पर क्या देखती हैं, कितना जो है तलबा और तालबात को जो है इस गेम के हवाले से जो है प्रमोशन मिलती हुई दिखाई देती है और वो आना चाहती हैं इस गेम को खेलने के लिए? बहुत सारे चिल्ड्रन होते हैं जो कि आना चाहते हैं, और बहुत सारे जो है अब बहुत ज़्यादा ही मज़ा आता है आर्म रेसलिंग में। पहले इतनी क्राउड नहीं थी, बट अब जो है यूनिवर्सिटी कॉलेज वगैरह में सब बोलते हैं कि हम इस गेम में पार्टिसिपेट करेंगे, और जब वो पार्टिसिपेट करते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा ही मज़ा आता है। अच्छा शाहज़ा साहबा, आप जो है कौमी सतह पर जो है गोल्ड मेडलिस्ट है, मुख्तलिफ टूर्नामेंट में पाकिस्तान की तरफ से नुमाइंदगी करती हुई में नज़र आई हैं, और ख़ासकर कराची के लिए आप गोल्ड मेडल भी लेकर आई हैं, तो समझती हैं कि आप जैसी और भी जो ख़वातीन खिलाड़ी हैं वो निकल कर सामने आ रही हैं? जी बिल्कुल शहजादा मुइन, ऐसी बहुत सारी है ना लेडीज़ हैं, ख़वातीन हैं जो कि हमें नज़र आ रही हैं कि वो बहुत सारा कराची के लिए या पाकिस्तान के लिए आगे जाके इंशाल्लाह और ज़्यादा गोल्ड मेडलिस्ट ला सकती हैं। अच्छा शैला साहिबा, आप दीगर शहरों के अंदर भी गई हैं, तो वहाँ इस गेम के हवाले से क्या देखती हैं? क्योंकि हमने देखा कि सिर्फ कराची और सिंध के अंदर जो है ये गेम ज़्यादा खेला जाता है। कराची में भी बहुत ज़्यादा खेला जाता है, मैं लास्ट टाइम गई हूँ कोयटा, वहाँ पे भी ये खेला जाता है। और बहुत सारे ऐसे शहर हैं जिसमें कि आर्म रेसलिंग में अब ज़्यादातर ख़वातीन जो है वो पार्टिसिपेट कर रही हैं, और उनको बहुत ज़्यादा जो है वो मज़ा आ रहा है। मज़ा भी आ रहा है। रियाज साहब क्या कहेंगे, जिस तरह शैला साहिबा कह रही थी कि ख़ासकर जो है दीगर शहरों के अंदर भी इसकी मकबूलियत में इजाफा हो रहा है इस गेम में, तो समझते हैं कि जिस तरह आप भी जिक्र कर रहे थे इस गेम को परवान चढ़ाने के लिए जो है बहुत ज़्यादा मेहनत भी की जा रही है, तो समझते हैं अच्छा साइन है? देखें, कोई भी खेल अगर खेला जाता है और वो नौजवान में मकबूल होता है तो ये एक हेल्थी एक्टिविटी होती है, और जितना ज्यादा अच्छा रियाज, सबसे अहम चीज़ है इसके अंदर हमने देखा कि ग्रास रूट लेवल यानी कि स्कूल की सतह से जो है इस गेम को उजागर किया जा रहा है। देखें, इस खेल की बड़ी खूबी ये है कि जैसा हमने पहले कहा कि मतलब इसमें स्पेशल पर्सन जो हैं वो भी हिस्सा ले सकते हैं, जो बेचारे भाग नहीं सकते, दौड़ नहीं सकते, क्योंकि ये खेल जो है मेरे ख्याल से बैठ के ज़ाहिर खेला जाता है और टेबल पे इस कोनी रखी जाती है, तो ये मेरे ख्याल से इसमें जगह की भी इतनी ज़्यादा मतलब वो नहीं होती कि आपके बहुत बड़ा मैदान चाहिए। तो एक इंडोर गेम है, और मतलब ज़ाहिर है उसके अंदर ये एक जिम्नाज़ियम के अंदर हो सकता है, किसी भी बड़े रूम के अंदर हो सकता है, और ये एक बहुत अच्छी बात है। देखें, जितने ज़्यादा खेल होंगे तो मतलब उसमें अच्छा ये होता है कि जितने भी हमारे नए स्टूडेंट हैं, तालिब इल्म हैं, तो वो अपने मिजाज के मुताबिक खेल को चूज़ करते हैं। तो बहुत से ऐसे होते हैं जो मतलब ये कि थोड़े से आराम तलब होते हैं, गो के मतलब ये कि हर खेल में फ़िज़िकल फ़िटनेस जो है वो ज़रूरी होती है, और यकीनन इसकी भी एक्सरसाइज होती है। बगैर एक्सरसाइज के आप कोई भी नया मतलब खिलाड़ी जो है आके आर्म रेसलिंग का मतलब मैच नहीं खेल सकता है, क्योंकि उसमें फिर अगर वो खेलेंगे तो कोई ना कोई उनको इंजरी हो सकती है, कुछ हो सकता है। तो मतलब ये जो एक्टिविटी है ये एक पॉजिटिव एक्टिविटी है, सबसे बुनियादी और अच्छी बात ये है। तो इसमें मतलब ये कि अब हमारे यहाँ जो हमारे मुल्क में तो ये अभी इब्तदाई सतह पर है, और अभी हमारे मुल्क बिल्कुल में मतलब ये गेम अभी हमारी इब्तदाई सतह पर खेला जा रहा है। यकीनन इसके लिए आगे चलकर बहुत ज़्यादा खेल में मकबूलियत भी होगी। इस वक्त ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आते हैं तो गुफ्तगू को यहीं से जारी रखते हैं।
وقفے سے پہلے بات ہو رہی تھی اس کھیل کی مقبولیت کے حوالے سے، کیا کہیں گے آپ اس مقبولیت کے حوالے سے؟ جتنی تیزی میں یہ مقبولیت حاصل کر رہا ہے کھیل، تو سمجھتے ہیں کہ جس طرح کالج، اسکول اور یونیورسٹی سطح سے لڑکے اور لڑکیاں نکل کر آ رہے ہیں تو بہت زیادہ تیزی میں یہ کھیل مقبول ہو جائے گا؟ بالکل سیامین کہ جس انداز سے یہ گیم جتنا پاپولر یہ گیم چل رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے جا کے یہ اولمپک کا بہت بڑا حصہ ہو جائے گا۔ اچھا یہ بتائیں کہ اب تک جو ہے آل کراچی کتنی بار ہو چکا ہے، آل سندھ کتنی بار ہو چکا ہے آرم ریسلنگ کے مقابلے؟ آل سندھ 6 مرتبہ ہو چکا ہے اور 8 مرتبہ آل کراچی ہو چکا ہے۔ اچھا اس میں جو ہے کتنے کھلاڑی آپ نے دیکھا کہ ٹیکنیکلی لحاظ سے، کیونکہ اس میں ٹیکنیک کا گیم ہے، تھوڑی سی ٹیکنیک بھی ہمیں بتائیں کہ اس گیم میں کس طرح کی ٹیکنیک ہوتی ہے؟ ہاں، اس میں معین یہ ہے کہ جسے آپ نے یہ رکھا، اگر آپ نے ہاتھ ایسے کر لیا، ٹھیک ہے، تو کلائی ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ آپ نے کلائی ایسے رکھی ہے، یہ ایلبو رکھا ہے، اس کو ایسے کیا نا آپ، تو آپ کو یہاں سے بینیفٹ ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے سامنے سے بھی ہوگا، اگر آپ نے بالکل کلائی ایسے پیچھے کر کے رکھی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کا پنجہ گرے گا نہیں۔ یہ پورا شولڈر آپ کو یہ اچھا یہ بتائیں کہ اس ٹیکنیک کو سکھانے کے لیے، خاص طور کیونکہ یہ ٹیکنیکل گیم ہے تو یقیناً ٹیکنیک سکھانے کے لیے کوئی کوالیفائڈ کوچ آپ نے رکھا ہے؟ نہیں، کوچ تو خیر ہم نے نہیں رکھا، لیکن ہم خود اس چیز کو بہتر سمجھتے ہیں اور اس کی بیسک ایکسرسائز ہوتی ہے، اور کافی لڑکے اور کافی لڑکیاں ہم نے تیار بھی کر لی ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ ابھی نیکسٹ ٹائم آل سندھ دوبارہ ہوگا تو انشاءاللہ بچے نکل کر آئیں گے۔ جس طرح یہ لڑکے اور لڑکیوں کی بات کر رہی تھی شہلا صاحبہ، آپ نے تو گولڈ میڈل جو ہے لے کر آئی ہیں، تو سمجھتی ہیں کہ لڑکیاں کی کلائیاں بڑی نازک ہوتی ہیں لیکن وہ اس کھیل کے اندر اپنا پنجہ آزماتے ہوئے نظر آتی ہیں، تو کھلاڑی ایسی ہیں خواتین؟ جی بہت ساری ایسی خواتین ہیں کہ وہ ون کیا ہے انہوں نے، اور اس میں وہ بھی کھیل سکتے ہیں، لائک کہ جیسے کہ ہم باہر جاتے ہیں ان کو ہے نا پردے کا بہت پرابلم ہوتا ہے، تو پردے والی بھی جو لیڈیز ہوتی ہیں، خواتین ہوتی ہیں، وہ بھی جو ہے اس گیم میں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے پردے کا ذکر کیا تو اس کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ اس میں اسکول اور کالج کی لڑکیاں بہت زیادہ ایکٹیو نظر آئی ہیں، ہم نے دیکھا کہ جو مقابلے ہوئے تھے اس میں بھی بہت زیادہ نظر آ رہی تھی، تو سمجھتی ہیں لڑکوں سے زیادہ انٹرسٹ لڑکیوں کا ہے اس گیم میں؟ جی بالکل، لڑکوں سے زیادہ جو ہے اس میں خواتین جو ہے وہ زیادہ پارٹیسپیٹ کرتی ہیں اور بہت زیادہ ہی جو ہے وہ گروم ہو رہی ہیں۔ ریاض صاحب جس طرح کہہ رہی ہیں کہ خواتین کھلاڑی جو ہے اس کھیل میں بڑی زیادہ گروم ہو رہی ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ اب جو بھی گیم ہوتا ہے، خاص کر ہم نے فٹ بال بھی دیکھا، فاسٹ بال بھی دیکھا، ہم نے دیکھا کہ اس میں خواتین کھلاڑی اب بہت زیادہ نکل کر آ رہی ہیں۔ شہزادہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں گراس روٹ لیول پہ خواتین کے لیے اور بچیوں کے لیے بہت زیادہ اپرچونیٹیز نہیں ہے، میدان نہیں ہے، گراؤنڈ نہیں ہے، اور اگر گراؤنڈ یا میدان ہے تو اس میں آپ دیکھیں کہ ظاہر ہے بچے میل جو ہیں وہ زیادہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، اور وہاں ایسا کوئی پروویژن اور مارجن نہیں ہوتا کہ ہماری خواتین جو ہے ان مطلب یہ کہ گراؤنڈ سے یا جو بھی چیزیں بنی ہیں اس سے سہولت اٹھا سکیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ یہ ایک کم جگہ پر ایک منعقد ہو جاتا ہے، پھر اس میں اتنی زیادہ آپ کو کہیں آنا جانا نہیں پڑتا، اور کہیں بھی کسی بھی ہال میں یا کسی بھی انڈور مطلب اس میں جمنازیم میں یہ ہو سکتا ہے، تو میرے خیال سے خواتین کے لیے نسبتاً زیادہ آسان ہے، اس لیے کہ جیسا میں نے پہلے کہا کہ ہماری خواتین کو گراس روٹ لیول پہ پورے پاکستان میں کوئی ایسی سہولتیں نہیں ہیں، حالانکہ دنیا بھر میں ایک طریقہ کار ہے، اس کے تحت مطلب خواتین کو بھی اپنی جو مطلب ہیلتھی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو فروغ دینے میں، اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے مواقع بڑے میسر آتے ہیں، اس طرح کی چیزیں بنی ہوئی ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ ہمارے ملک کے مختلف شہروں میں، خاص طور سے دور دراز مطلب جو علاقے ہیں وہاں پہ بھی خواتین کے لیے بھی مخصوص مطلب کچھ نہیں تو انڈور جمنازیم ہونا چاہیے، تو اس کے اندر یہ کھیل کی اپرچونیٹیز مل سکتی ہے، تاکہ خواتین وہاں جائیں، اگر وہ آؤٹ ڈور مطلب کھیل میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتی، فٹ بال میں، کرکٹ میں، ہاکی میں یا دوسرے آؤٹ ڈور گیمز میں، تو کم از کم وہ جو ہے جمنازیم کے اندر جتنے بھی کھیل ہوتے ہیں، چاہے وہ آپ بیڈمنٹن لے لیں، ریسلنگ لے لیں، آرم ریسلنگ لے لیں، اس میں وہ پارٹیسپیٹ کریں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو بنیادی بات کہی کہ خواتین اس میں جو ہے زیادہ آتی دکھائی دے رہی ہیں، تو اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ خواتین خود بیچاری یہ سمجھتی ہیں کہ یار ہم جب باہر نکلتے ہیں تو ہمیں مطلب وہ اپرچونیٹیز نہیں ہیں، ہمارے لیے وہ گراؤنڈ نہیں ہے، ہمارے لیے وہ سہولتیں نہیں ہیں، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم کوئی ایسا کھیل اختیار کر لیں جو ایک ہال میں ہو سکتا ہو یا جمنازم کے اندر ہو سکتا ہو۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کی بنیادی وجہ جو ہے یہ ہے، اور دوسری یہ کہ دیکھیں جو ہماری مطلب بچیاں ہیں یا خواتین ہیں
وہ بھی مطلب ہمارا جو اسلامی شاعر ہے حدود و قیود میں رہتے ہوئے وہ چاہتی ہیں کہ ہم اپنی ہیلتھی ایکٹیویٹیز کو فروغ دیں، لیکن ان کو مواقع نہیں ملتے. تو میں ہی سمجھتا ہوں اس میں آنے کی ایک بیسک وجہ بھی یہ ہے کہ یہ ایک ہال میں یا کم سے کم جگہ میں یہ اپنی پارٹیسپیشن کر سکتی ہیں اور ہیلتھی ایکٹیویٹیز کو فروغ دینے میں اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں. اچھا سلمان صاحب کیا کہیں گے، یہ گیمز جو ہے اسکول کالج جو شروع ہوا ہے تو کوئی اور بھی لوگ ہیں جو اس گیم کو پروان چڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں یا صرف آپ 6-7 لوگوں کے اندر گرد جو ہے یہ گیم چل رہا ہے؟ معین ابھی فی الحال تو مطلب ابھی تک تو یہی سسٹم چل رہا ہے. ٹھیک ہے، کچھ اسپانسر ہمیں ملے بھی تھے. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ دیکھیں. اچھا اس گیمز کی جو ٹیبلز ہوتی ہے اس کی کیا کاسٹ آتی ہے؟ یہ جیسے کہ موٹی جو پیمپ جو ٹائپ کا ہوتا ہے نا، یہ اس کے 4 اینگل پہ بنتی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ اس گیمز کے اندر کھلاڑیوں کن کن ٹیکنیک کی ضرورت ہوتی ہے؟ اس کے لیے مین بیسک جو ہے نا ہماری کلائی ہے. کلائی کی فٹنس لازمی ہے ہماری. اگر کلائی کی فٹنس ہماری بیسٹ ہوگی تو بچہ کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹے گا. اچھا شہرا صاحبہ جس طرح یہ کلائی کی ذکر کر رہے تھے تو سمجھتے ہیں کلائی کا بڑا عمل دخل ہے اس میں؟ جی جی بالکل، کیونکہ اگر ہماری کلائی یہ چیز جو ہے سامنے والے کی ہلکی ہے اور ہم نے اپنی ٹرک لگا کے اور ایلبو کی طرف گرا دیا تو سامنے والے کی جو بونس ہے وہ ڈیمیج ہو سکتی ہے. تو اس لیے ہمارے پاس کلائی جو ہے وہ سب سے زیادہ مضبوط ہونی چاہیے، خاص طور اس گیم کے لیے. اچھا کلائی کا مضبوط ہونا ہے، سمجھتی ہیں کہ جو جس طرح نا تجربہ کار لوگ آ جاتے ہیں کیونکہ یہ ٹیکنیکل گیم ہے تو اس میں نقصان بھی ہو سکتا ہے؟ جی نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کی اگر سامنے والے کی بونز جو ہے وہ ڈیمیج ہو گئی تو نقصان یہ ہو سکتا ہے ان کو. ریاض صاحب جس طرح ڈیمیج کی بات کر رہی تھی کلائی کی، سمجھتی ہیں کہ ٹیکنیکلی لحاظ سے جو ہے اس کو بڑا پاورفل ہونا چاہیے، کوئی کوچز ہونے چاہیے جو ان کو باقاعدہ طور پر یہ ٹیکنیک سکھا سکیں؟ بالکل شہزادہ، جو بھی کھیل ابتدائی مراحل میں ہوتے ہیں ان کی بہت سی چیزیں طے ہونی باقی ہوتی ہیں. تو یہ کھیل بھی ابھی اسی پروسیس سے گزر رہا ہے. ابھی اس میں بہت ساری چیزیں انٹروڈیوس ہوں گی، جیسا کہ ہم وقفے میں بات کر رہے تھے کہ بھائی اس میں کتنے کھلاڑی ہوتے ہیں اور اس کی مطلب تربیت، جیسے ہاکی میں ہم ٹریننگ کرتے ہیں، کچھ کرکٹ میں، فٹ بال میں، تو اسی طرح سے ظاہر ہے اس کی بھی اپنی ایکسرسائز ہوتی ہیں. اس سے مطلب ایسا نہیں ہے کہ بظاہر ہی تو نظر آتا ہے کہ آپ نے جی کونی ٹیک دی اور آپ نے اپنی قوت کا مظاہرہ کر دیا، لیکن ایسا نہیں ہے. ہر کھیل میں ٹیکنیکلٹیز انوالو ہوتی ہیں اور اسی پیرامیٹرز پہ کھیل کھیلے جاتے ہیں. تو اگر یہ آرم ریسلنگ کا کھیل ہے تو اس کے لیے بھی یقیناً ایکسرسائز ہوتی ہیں اور ان ایکسرسائز سے، ان مراحل سے گزر کے کھلاڑی جو ہے اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. جیسا کہ ابھی شہلا نے کہا کہ بھئی اگر مطلب یہ کہ ڈیمیج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے تو ظاہر ہے کوئی بھی اگر کوئی نیا مطلب کھلاڑی اس میں ایک دم فوری طور پہ شامل ہو اور وہ اپنی سمجھتا ہوگا جی مجھ میں بڑی قوت ہے اور میں مطلب اس کو کر لوں گا، لیکن یہ کہ ذرا سی بھی مطلب آپ کی اس سے بے احتیاطی سے آپ کی کلائی جو ہے کونی جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے، آپ کا پورا ہاتھ جو ہے ڈیمیج ہو سکتا ہے. تو اس کی یقیناً ایک ایکسرسائز ہوتی ہے اور جو کھلاڑی ان مراحل سے گزرتے ہیں وہی اس میں ظاہر ہے پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. جو ہے اسماعیل صاحب کیا کہیں گے، جس طرح ریاض صاحب کہہ رہے تھے کہ ٹیکنیک بہت ضروری ہے، آپ باقاعدہ طور پر تھوڑی بہت سکھاتے بھی ہیں، تو سمجھتے ہیں کہ کھلاڑیوں کو سیکھنا بھی چاہیے کیونکہ اس میں ویٹ کا بھی بڑا عمل دخل ہوتا ہے؟ جی بالکل، کیٹیگریز ہوتی ہیں، ویٹ وائز ہی ہوتا ہے یہ. جیسے کہ اگر کسی کا 60 ہے تو ہم 65 پہ اس کو کھلوا سکتے ہیں. لیکن ایک بات ہو کہ اس کی ایکسرسائز کے لیے بچے کو ہینڈ سٹینڈ کرنا بہت ضروری ہے. جتنا ہینڈ سٹینڈ ہوگا اتنی اس کی کلائی سٹرونگ ہوگی. اگر ہینڈ سٹینڈ لوز ہے تو کلائی اس کی ڈیمیج ہو جائے گی. اچھا شہرا صاحبہ جس طرح یہ کہہ رہے تھے کلائی ڈیمیج ہو جائے گی، تو سمجھتی ہیں کہ جو خواتین ہیں وہ اگر اپنی کلائی کو مضبوط کرنا چاہیں تو کس طرح کریں گی؟ آپ کوئی ٹیکنیک وغیرہ ان کو سکھاتی ہیں؟ جی بالکل سکھاتے ہیں. ہم گیمنگ ہونے سے پہلے جو ہے ان کو ہاف آورس پہلے جو ہے پوری ٹریننگ دی جاتی ہے، ان کو پورا سکھایا جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ گیم اسٹارٹ ہوتا ہے. اچھا آپ جس طرح کہہ رہی تھی کہ باقاعدہ طور پر اس کے تقریباً آدھا پون گھنٹے پہلے ہم اس کو جو ہے ٹیکنیک سکھاتے ہیں جو بھی کھلاڑی ہیں، اس وقت بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے جاری رکھتے ہیں.
वक्फे से पहले बात हो रही थी टेक्निक के हवाले से इस गेम की, तो शैला साहिबा अब तक आप स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी सतह पर गई हैं, तो स्कूल में क्या रिस्पांस देखा, कॉलेज में क्या रिस्पांस देखा, यूनिवर्सिटी में इस गेम के हवाले से क्या रिस्पांस देखा आप लोगों ने? स्कूल का भी अच्छा रहा रेस्पॉन्स और कॉलेज का भी, बट यूनिवर्सिटी का जो है हमारे पास वो ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स रहा, क्योंकि उसमें बड़े बच्चे होते थे तो वो जो है टेक्निक जो है ना वो इजीली जल्दी से पिकअप करके और वो जो है ज़्यादा अच्छा खेलते थे। ज़्यादा अच्छा खेलते थे। रियाज साहब क्या कहेंगे, जिस तरह शैला साहिबा कह रही हैं कि सबसे अच्छा रिस्पांस जो है यूनिवर्सिटी सतह पर मिला, और हम बात करते हैं ग्रास रूट लेवल से, तो स्कूल की सतह पर ऐसी चीज़ों को क्यों नहीं प्रमोट किया जा रहा है? देखें, ये तो एक सिस्टम के तहत ये सारी चीज़ें होती हैं। हमने यूरोप में देखा है, दुनिया में देखा है, इंग्लैंड में हमने देखा है वहाँ पर रह के कि वहाँ पे हर इलाके में, जैसे गुलशन इकबाल ले लें या नाज़ाबाद ले लें, तो हर इलाके की सतह पर वहाँ पे मतलब ग्राउंड्स हैं, फुटबॉल का ग्राउंड है, हॉकी का है, क्रिकेट का, इसी तरह से उनके जिम्नाजियम में, यानी हर इलाका वाइज। यहाँ तो इतने बड़े शहर में मतलब 1 या 2 मतलब बड़े बड़े स्टेडियम होते हैं, वहाँ तो हर इलाके वाइज जो है मतलब ये कि यानी जो लोग वहाँ रहते हैं करीब में, उन्हीं की सराउंडिंग में थोड़े ही से डिस्टेंस पे उनको वो मौके खेलने के मिल जाते हैं ग्रास रूट लेवल पे। खैर वो तो बहुत तरक्की याफ्ता मालिक हैं, हमसे 100 साल आगे हैं, और हम भी मतलब कोशिश कर रहे हैं किसी तरह से हम भी वहाँ के मेयार तक पहुँचें, और बड़ी संजीदा कोशिशें की जा रही हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन थोड़ी सी सिस्टम की ख़राबी की वजह से बहुत सी चीज़ें आड़े आ जाती हैं और वो सुर्ख फीते का शिकार हो जाती हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुल्क में भी ये सारी चीज़ें हो सकती हैं कि डिस्ट्रिक्ट की सतह पर या जो भी कह लें कि इलाका वाइज हम जिम्नाजियम बना सकते हैं। ख़ास तौर से इस वक्त हमारे मुल्क में बड़ी ज़रूरत है इंडोर जिम्नाजियम की हमारी ख़वातीन के लिए। जैसा कि इन्होंने अभी कहा कि यूनिवर्सिटी की सतह पर ये खेल मकबूल हो रहा है इसलिए कि वहाँ पे जो स्टूडेंट्स होती हैं वो मैच्योर होती हैं, वो समझदार होती हैं, तो उन टेक्निक्स को ज़्यादा बेहतर तरीके से जल्दी समझ जाती हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्राइमरी स्कूल से होनी चाहिए, ताकि हमारे वो बच्चे जो मतलब अभी मतलब यंगस्टर होते हैं और निचली सतह पर होते हैं, अगर वो वहीं से सारी चीज़ें पिक कर ले तो वो आगे जाके बड़े और अच्छे खिलाड़ी बन सकते हैं। देखें, दुनिया में नाम कमाने के लिए ज़रूरी होता है कि आप मतलब छोटी उम्र से खेलना शुरू करें। दुनिया के जो दीगर ममालिक हैं वहाँ पर बच्चों को 6-7 साल की उम्र से और उनका शौक़ देख के उन बच्चों को वहाँ इन्वॉल्व कर देते हैं, या उनकी फ़िज़िक देख के और उनकी पूरी मतलब फ़िज़िकल फ़िटनेस को देख के उनको मुख्तलिफ़ खेलों में वो ले जाते हैं खुद ही, जो उनके ज़ाहिर मेंटोर होते हैं स्कूलों के, कॉलेजेस के। तो उस चीज़ की मैं ये समझता हूँ बड़ी ज़रूरत है। और जैसा आपने कहा कि स्कूल की सतह पर अगर शुरू से हम पिक कर लें बच्चों को, तो वो आगे जाके बड़े अच्छे और मजबूत खिलाड़ी हो सकते हैं। न सिर्फ वो अपने मतलब शहर का नाम रोशन कर सकते हैं, मुल्क का नाम रोशन कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक इस खेल के हवाले का ताल्लुक है तो मैं ये समझता हूँ इसमें अभी बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है हमें। जैसा इन्होंने बताया और आपने भी कहा कि हम मतलब ये कि सिंध की सतह पर बड़े मुकाबले हुए, और आपने बताया कि 8 मुकाबले मतलब ये कि कॉलेजेस के दौरान हुए और यूनिवर्सिटीज़ के दरमियान हुए। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे शहरों की जो टीमें हैं उनके दरमियान जैसे एक नेशनल चैम्पियनशिप होती है, लेकिन चूंकि अभी ये खेल जो है आर्म रेसलिंग का प्रोसेस में है और मुख्तलिफ मतलब सूबों में और शहरों में अभी ये इसकी ग्रोथ हो रही है, तो यकीनन जब ये खेल बहुत ज़्यादा आम हो जाएगा पाकिस्तान में, जैसा कि अब ये चल पड़ा है, तो ज़ाहिर है इसकी फेडरेशन बनेगी तो उसका फिर दूसरी फेडरेशन से रब्ता होगा। लेकिन ये बात बड़ी इत्मीनान बख्श है और बड़ी मतलब अच्छी है कि मुल्की सतह पर, हाँ खुशाइंद है, सही लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया, कि कम अज़ कम यूनिवर्सिटीज़ की सतह पर ख़ास तौर से हमारे एजुकेशन जो मतलब हैं इदारे हैं उसमें मतलब ये खेल मकबूल हो रहा है। ये एक बड़ी अच्छी बात है कि हमारे तालिब इल्मों को, हमारे स्टूडेंट्स को एक और खेल खेलने की अपॉर्चुनिटी मिली है। लेकिन कोई भी खेल उसी वक्त तक मतलब ये कि वो बेहतर अंदाज से ऊपर जाता है जब निचली सतह पर, ग्रास रूट लेवल पर, बिल्कुल निचली सतह और ग्रास रूट लेवल पर रियाज साहब काम किया जाए तो यकीनन उस खेल में बहुत ज़्यादा खिलाड़ियों में भी निखार आ जाता है। क्या कहेंगे सलमान साहब, जिस तरह रियाज साहब खेल रहे थे कि ग्रास रूट लेवल से इस पे काम करना चाहिए, तो आप लोग ग्रास रूट लेवल से कितना काम कर रहे हैं? माशाल्लाह बहुत अच्छी लगी जो इन्होंने कहा था कि जो 4 से 5 साल का बच्चा जब इंटर होता है इस गेम के अंदर, तो हम जब उसको बेसिक लेके जब हम उसको चल रहे हैं, ठीक है, आगे जाके वही उसकी बेसिक इतनी मजबूत, इतनी स्ट्रॉन्ग हो जाती है कि किसी भी गेम में वो बच्चा बहुत आगे निकल जाता है।
بہت آگے نکل جاتا ہے. شائلہ صاحبہ, بنیادی چیز ہوتی ہے خاص کر گراس روٹ لیول سے کسی کھیل کو پروان چڑھانے کے لیے, تو سمجھ نہیں آپ کا جو ادارہ ہے وہ کام کرتا ہوا نظر آ رہا ہے گراس روٹ لیول سے؟ جی ابھی تو فی الحال نظر آ رہا ہے کیونکہ انہوں اسٹارٹنگ وہ اسکول سے ہی لے رہے ہیں, باقی آگے دیکھیے. اچھا, اسکول سے آغاز کر رہے ہیں, یونیورسٹی سطح پر بھی گئی ہیں, کالج کی سطح پر بھی آپ لوگ گئی ہیں, تو وہاں آپ لوگوں کے ساتھ جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے وہ کیا کوآپریٹ کرتا نظر آتا ہے اس گیم کے حوالے سے؟ ایجوکیشن جو ہے وہ کوآپریٹ کرتے ہوئے بولتے ہیں کہ آئیے گیم کو انٹرو کروائیے. گیم کو انٹرو کرائیے. ریاض صاحب کیا کہیں گے؟ گیم کو انٹرو کرائیے یعنی کہ گیم کو شروعات کرائیے, ہم پھر اس پہ دیکھیں گے کس طرح کام کریں گے. تو ایک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا بھی کام ہے کہ ایسے کھیل کو جہاں پر جس کھیل کو کوئی جانتا نہیں ہے اس کھیل کو لے کر آگے کی طرف بڑھے. دیکھیں اس وقت تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر سطح پر لوگوں کو مطلب یہ کہ بڑے اس میں انوالو ہونے کی ضرورت ہے, مائنیوٹلی اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے, کنسنٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے, فوکس کرنے کی ضرورت ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے جتنے بھی مطلب یہ کہ یہ پروسیس میں جو چیزیں آتی ہیں یا جو ادارے آتے ہیں یا لوگ آتے ہیں وہ اتنا مطلب یہ کہ اس کو سنجیدہ نہیں لیتے, اور یہ بڑی بدقسمتی. نہ یہ تو دیکھیں یہ تو کھیل ابھی پروسیس میں ابھی مطلب یہ کہ مراحل طے کر رہا ہے. ہم تو وہ دیکھتے ہیں کہ جو ہاکی, کرکٹ, فٹ بال میں جو حال ہے, ہم بجائے آگے جانے کے اس میں پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. ہاکی, فٹ بال اور کرکٹ میں دیکھیں کہ ایک زمانے 40-50 ڈپارٹمنٹس کی ٹیمیں ہوا کرتی تھیں, اب بتدریج ساری ٹیمیں ختم ہو گئی ہیں. تو پہلے نمبر آف پلیئرز زیادہ ہوا کرتے تھے تو آپ کو نمبر آف کوالٹی پلیئرز آپ کو ملتے تھے. تو اب تو یہ ہے کہ لڑکوں کو مطلب ہر کھیل میں زبردستی لانا پڑتا ہے. کرکٹ جو ہے وہ تو ایک پروفیشنل کھیل ہے, اس میں تو لکیلی مطلب یہ کہ آتے رہتے ہیں, حالانکہ اس کے بھی ڈپارٹمنٹس بند ہو گئے, لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ نے 200 سے زائد کھلاڑیوں کو اپنے پے رول پہ رکھ لیا ہے. لیکن کرکٹ کے علاوہ دوسری جو فیڈریشن ہے کھیلوں کی وہ نہیں رکھ سکتی, وہ اس لیے کہ ان کا ایمیچر سسٹم ہے. تو اب جیسے یہ کھیل مطلب ایک انٹروڈیوس ہوا ہے اور جس طرح سے بات ہو رہی ہے کہ مطلب اس میں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ انوالو ہو رہے ہیں, اس کو پسند کر رہے ہیں, لائک کر رہے ہیں, اس میں آنا چاہتے ہیں, تو یہ مطلب دیکھیں جب سے مطلب یہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں ڈپارٹمنٹس ختم ہونا شروع ہوئے ہیں, ان کی ٹیمیں ختم ہونا شروع ہوئی ہیں, تو یہ ایک ڈسکریج مطلب ایک ماحول بنا ہے, اور اسی وجہ سے کھلاڑی جو ہے وہ اوپر آ نہیں پا رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی مطلب ادارے ہیں, چاہے وہ شہری سطح پر ہوں یا صوبائی سطح پر ہوں, جو اس میں انوالو ہیں, جن کی ذمہ داری ہے ان کو اس میں مطلب سنجیدگی کے ساتھ ان کھیلوں کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے. اور جیسے آرم ریسلنگ کا کھیل ہے, جیسے میں نے پہلے بھی اس بار کہا کہ اس میں بہت زیادہ آپ کو بڑی جگہ کی ضرورت نہیں ہوتی, کہ یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے آج کل زیادہ تر اسکول یا کالجز ہیں وہ تو چھوٹی چھوٹی بلڈنگوں میں بنے ہوئے, 1000 یا 2000 گز کے پلاٹ بنے ہوئے. ایک زمانہ تھا کہ اسکولوں کو اس وقت پرمیشن دی جاتی تھی کالجز کو جن کے اپنے گراؤنڈ میں ہوتے تھے. میں خود جامعہ ملیہ کالج میں پڑھا ہوں, اس وقت ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ مطلب یہ کہ سیکنڈری جو اسکول تھا اس کا مطلب ہاکی گراؤنڈ الگ تھا, کالج کا الگ تھا, اسی طرح سے بہت بڑا جمنازیم تھا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہم نے سنا ہے اپنے بڑوں سے کہ 1950 یا 1960 تک جو مطلب ایجوکیشن ہمارا سسٹم تھا, اور اس وقت ہم جب کالجز یا اسکولوں کو پرمیشن دیا کرتے تھے تو یہ دیکھ کے دیا کرتے تھے کہ ان کے پاس مطلب ہیلتھی ایکٹیویٹیز کو مطلب آؤٹ ڈور گراؤنڈ کی ان کے پاس سہولت ہے یا نہیں ہے. لیکن اب جو ہے ہماری ترجیحات جو ہے وہ بالکل بدل گئی ہیں. اب جو ہے ہمارا ایجوکیشن پورا سسٹم جو 1000 گز کے پلاٹ میں آ گیا, تو یہ ایک بڑی بدقسمتی. لیکن اس بدقسمتی کے ساتھ ساتھ آرم ریسلنگ کا کھیل جو ہے وہ تو صرف ایک ہال میں ہو سکتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اسکول اور کالجز ہیں ان کو ایسے کھیلوں کو جو وہ چھوٹی جگہ پر منعقد ہو سکتے ہیں, ٹیبل ٹینس ہے, ٹینس ہے, اسی طرح سنوکر ہے, آرم ریسلنگ ہے, بیڈمنٹن ہے, تو اس میں مطلب ہماری ایجوکیشن پالیسی ایسی ہونی چاہیے کہ ہم کم از کم انڈور کھیلوں کو اس طرح سے تو فروغ دے سکتے ہیں. بالکل, انڈور کھیلوں کو بھی جو ہے فروغ دینا چاہیے, اور خاص کر ایجوکیشن ڈپارٹ کو اس طرف توجہ دینی چاہیے. اس وقت بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے جاری رکھتے ہیں.
वक्फे से पहले बात हो रही थी एजुकेशन डिपार्टमेंट की कि एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर जो है स्पोर्ट्स को फ़रोग देने के लिए जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो अपना किरदार अदा करे। हम देखते हैं कि जो छोटे स्कूल्स होते हैं वो इस पे काम करते दिखाई नहीं देते, बड़े जो स्कूल्स हैं उन पे तो थोड़ा बहुत काम स्पोर्ट्स पे होता हुआ दिखाई देता है। तो सलमान साहब से भी बात करते हैं। सलमान साहब, आप जिम्नास्टिक के प्लेयर हैं, तो क्या देखते हैं, जिम्नास्टिक में भी खिलाड़ी निकल कर आ रहे हैं सामने? बिल्कुल, जिम्नास्टिक में माशाल्लाह हमारे इस वक्त सिंध के बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो काफ़ी नेशनल पे भी गए हैं, और अगर इनको सही हुकूमत की तरफ से अगर सपोर्ट मिले तो हमारा हर खिलाड़ी वर्ल्ड पे खेलने की सलाहियत रखता है जिम्नास्टिक के अंदर, खास करके कराची का बच्चा। कराची के बच्चे की बात कर रहे हैं जिम्नास्टिक की, तो जिम्नास्टिक के लिए तो कोई जगह ही मैसर नहीं है कराची में, तो खिलाड़ी कैसे निकल कर सामने आएंगे? जगह क्यों नहीं है, लिहारी में है, सिंध स्पोर्ट बोर्ड है, हमने अपनी एकेडमी बनाई हुई है नॉर्थ कराची जिम खाना, उसमें 6 के 6 इवेंट रखे हुए हैं हम लोगों ने जिम्नास्टिक के, और इसमें काफ़ी बच्चे भी हमने तैयार किए हैं, गर्ल्स भी तैयार किए हैं, बॉयज़ भी हमने तैयार किए हैं। पर सबसे बड़ी बात यह है शहजादा कि हमें सपोर्ट नहीं है। अगर हमें सपोर्ट हो जाए। कितने अरसे से आप जिम्नास्टिक के जो देख रहे हैं, कितना अरसा हो गया आपको? 1975 से मैं जिम्नास्टिक कर रहा हूँ। ठीक है, और 75 से 2022 चल रहा है, इस वक्त तक भी यानी कि जिम्नास्टिक को पाकिस्तान में फरोग देने के लिए कोई इदारा सामने नहीं आ रहा है? बिल्कुल भी नहीं आया। क्या वजह है इस खेल के लिए? सर, वजह यह है कि जिम्नास्टिक ऐसा गेम है कि सारे गेमों की माँ है। जिम्नास्टिक कर लेना या करा लेना बहुत बड़ी बात है। हर कोई जिम्नास्टिक कर नहीं सकता, हर कोई कोच जिम्नास्टिक करा नहीं सकता, क्योंकि जिम्नास्टिक ओलंपिक का सबसे हार्ड गेम। अब तक पाकिस्तान ने जिम्नास्टिक में कितने मेडल हासिल किए? मैंने अब तक के तकरीबन जो नेशनल के हैं वो 12 मेडल्स मैंने लिए हुए हैं। पाकिस्तान गोल्ड मेडल रहा हूँ जिम्नास्टिक में। इंटरनेशनल की बात कर रहा हूँ कि इंटरनेशनल में जिम्नास्टिक में पाकिस्तान ने कितने मेडल हासिल किए हैं अब तक? एक भी। क्या वजह? आप कह रहे हैं कि 1975 से आप इस गेम से वाबस्ता है, लेकिन कोई ऐसा मेडल पाकिस्तान, बेनिफिट तो अलग सी बात है, दीगर खेलों में खिलाड़ी वहां से मेडल हासिल कर लेते हैं। आप कह रहे हैं कि किस किस्म का काम कर रहे हैं आप पे? काम तो हम लोग कर ही रहे हैं, ठीक है, कोई बेनिफिट नहीं है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने जिम्नाज़म बनाया, ठीक है, यहाँ पे हैदराबाद के अंदर जामशोरा यूनिवर्सिटी के अंदर, जो कि पूरा इंटरनेशनल जिम्नाज़म है। उसमें मरियम काम कर रही हैं, ठीक है, मुस्तकीम अंसारी साहब होते हैं हमारे सिंध सेक्रेटरी हैं, सही है, वो भी काम कर रहे हैं, और हमारे सर अहमद अली राजपूत हैं, ठीक है, वो पहले जिम्नास्टिक से थे, अब सिंध ओलंपिक के सेक्रेटरी हो गए हैं। तो कहने का मकसद ये है सिंध ओलंपिक के सेक्रेटरी हो गए अहमद अली राजपूत साहब, पहले जिम्नास्टिक थे वाबस्ता। रियाज साहब जिम्नास्टिक से जिस तरह ये जिक्र कर रहे हैं, 1975 से इस खेल को परवान चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की इंटरनेशनल सतह पर कोई भी मेडल नहीं आया। तो समझते हैं, जिस तरह ये जिक्र कर रहे थे 3-4 जिम्नेजियम का, उनमें हमने नेशनल कोचिंग सेंटर भी जाकर देखा, वहां के अगर ट्रैक आप जाकर देख ले तो नाकारा है बिल्कुल, उस पर जिम्नास्टिक प्लेयर किस तरह निकल आएगा, लेकिन ये कह रहे हैं कि हम उस पर काम कर रहे हैं। देखें, जहाँ तक अहमद अली राजपूत साहब की बात है तो काफ़ी अरसे से बड़ा रुतबा दे के काम कर रहे हैं, और उनकी हमने देखा है बड़ा मेहनत से काम कर रहे हैं वो। रह गई जिम्नास्टिक की बात, तो आपने बिल्कुल सही निशानदही की कि नेशनल कोचिंग सेंटर पे एक ज़माने में हम भी वहाँ खेला करते थे, प्रैक्टिस करते थे, वहाँ टार्टन ट्रैक भी लगी, सब कुछ हुआ। अच्छा शहजादा, हमारे मुल्क की बदकिस्मती है, जहाँ हमारे मुल्क ने बड़ी चीज़ों में तरक्की की है और हमें उससे फ़ख्र भी है, वहाँ पे ये जो है बाज़ बदकिस्मती हमारी ये है कि हम बड़े बड़े प्रोजेक्ट बना देते हैं, बड़े बड़े खेलों के स्टेडियम बना देते हैं, जिम्नाज़ियम बना देते हैं, लेकिन हम उसको मेंटेन नहीं कर पाते, उसको सही तरह से मैनेज नहीं कर पाते। पहली दफ़ा हम उस पर करोड़ों और लाखों और अरबों रुपए लगा देते हैं, लेकिन उसको कंटिन्यू रखने के लिए मेंटेनेंस। रियाज साहब, इसी बात पे मैं कहूँ, नेशनल कोचिंग सेंटर में मेरा भी जाना आना होता है, मैं घंटे 2 घंटे अगर बैठता हूँ वहां पर तो देखता हूँ कई खिलाड़ी वहां पर जख्मी होते हुए भी नजर आते हैं। बिल्कुल, उसकी वजह यह है ना कि देखें टार्टन ट्रैक की क्या हालत है, फिर हमारे पास जो इक्विपमेंट है ना, जो होना चाहिए, जो इंटरनेशनल मेयार है उसके मुताबिक
وہ ہونا چاہیے. جمناسٹک میں تو وہ میرے خیال سے یہ بیچارے اس کو پتہ نہیں کیا کر کے اوپر نیچے کرتے ہیں. دنیا بھر میں دیکھیں وہاں تو ایک طریقہ کار ہے, اسی کے تحت مطلب یہ کہ ساری چیزیں کی جاتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں, اس میں فنڈز کا بھی مسئلہ ہے, نو ڈاؤٹ, جیسا انہوں نے کہا کہ مطلب یہ کہ سپورٹ نہیں ہے, لیکن دیکھیں ساری چیزیں سپورٹ سے نہیں ہوتی. آپ اور ہم جس جگہ پہ ہیں, ہماری ایک انڈیویجول کیپیسٹی میں ہماری بھی اپنی بھی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. اگر ہم ان کو پوری طرح سے نبھائیں اور صحیح طرح سے مطلب وقت دیں اور ٹائم دیں اور اب اس کو مینیج کرنے کی کوشش کریں تو وہ ہو سکتی ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومتی سطح پر ہمیں گرانٹ بھی ملتی, ساری چیزیں ہوتی ہیں, لیکن وہ چیز جو ہے مطلب یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ فنڈ جو ہے آگے پیچھے ہو جاتا ہے اور وہ صحیح طرح سے اس مد میں خرچ نہیں ہو پاتا ہے, جس کی وجہ سے جو ریکوائرمنٹ ہے ہماری وہ پوری نہیں ہوتی. اور جن کھلاڑیوں کو مطلب اس ٹریننگ اچھی ملنی چاہیے وہ کھلاڑی اچھی ٹریننگ نہیں لے پاتے, اس لیے کہ ان کے پاس وہ اکوپمنٹس نہیں ہوتے جس کی بین الاقوامی سطح پر ضرورت ہے اور ہونی چاہیے. تو میرے خیال سے یہ بہت ساری چیزیں, اس میں ہمیں بڑا کام کرنے کی ضرورت ہے, اس میں ہمیں بڑا آنیسٹ مطلب یہ کہ اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. اور ہمارے ملک میں بدقسمتی سے انہی چیزوں کی کمی ہے کہ ہمیں چیزیں تو مل جاتی ہیں لیکن ہم اس کو مطلب صحیح طرح سے مینٹین نہیں کر پاتے. اور جو آپ نے نیشنل کوچنگ سینٹر کا ذکر کیا تو وہاں کی بھی کم و بیش یہی حالت ہے. گو کہ وہاں کی انتظامیہ کوشش کرتی ہے کہ ان چیزوں کو سارا مطلب مینٹین کرے, لیکن جو ایک معیار ہونا چاہیے, میں صرف اسی مطلب بات نہیں کر رہا بلکہ ہمارے ملک میں ہم تو ہر جگہ کم و بیش جانے کا موقع ملتا ہے, دیکھتے ہیں بہت کم جگہیں مطلب ایسی ہیں جو کھیلوں سے ریلیٹڈ ہیں جن کو صحیح طرح سے مینٹین رکھا گیا ہے. اب تو ہم نے یہ دیکھا کہ بہت سے اداروں کے پاس جو چھوٹے موٹے اسٹیڈیم تھے ان کو بھی صحیح طرح سے نہیں رکھا جاتا. تو یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے, ایک رجحان ہے, ہمیں اس میں جو ہے مطلب قومی سطح پر مطلب اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ پوری کرنی ہوں گی اور ہمیں گورنمنٹ کی سطح پر کوئی ایسے ڈائریکٹیوز ہونے چاہیے تاکہ یہ ہماری چیزیں جو ہیں سر آپ نے ریاض صاحب گراؤنڈز کی بات کی تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی کے اندر جو مختلف گراؤنڈز ہیں, پارک ہیں, وہ کے ایم سی اپنے انڈر میں لیتی دکھائی دے رہی ہے, اس پہ کام کرتی دکھائی دے رہی ہے, ان کو کوشش کر رہی ہے کہ اس پہ مزید کام کیا جائے, بہتر کیا جائے ان گراؤنڈز کو, ان پارکس کو. تو سمجھتے ہیں کہ اچھا سائن نہیں ہے. دیکھیں یہ تو یہ آن اینڈ آف ہم نے یہ دیکھا ہے, جیسے سندھ گورنمنٹ کا جو اسپورٹس ڈپارٹمنٹ ہے وہ بھی ہمیں کام کرتا نظر آ رہا ہے. اور ہم نے خود دیکھا ہے جیسے کراچی ہاکی ایسوسیشن میں مطلب ان کا پارٹیسپیشن رہا, اسی طرح سے انٹیریئر سندھ میں اور دوسری جگہوں پہ آسٹروٹرف مطلب یہ کہ لگائی گئی. تو اس میں تو کوئی شک نہیں, کام کرتے نظر آ رہے ہیں, پیسہ خرچ بھی کر رہے ہیں, لیکن میں جو بنیادی بات کر رہا ہوں کہ ہم اس کو ایک چیز لگا تو دیتے ہیں, پیسہ بھی لگ جاتا ہے, نظر بھی آتا ہے, لیکن مینٹیننس کا خیال نہیں کرتے. تو وہ جو اتنے بڑے بڑے پروجیکٹ جن پہ کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں وہ چند سالوں میں مطلب یہ کہ بالکل کھنڈر بنے نظر آتے ہیں. تو اس سے جو ہمارے نوجوان فائدہ اٹھانا چاہیے ان کو لانگ رن میں وہ نہیں اٹھا پاتے. تو اس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کروڑوں روپے خرچ تو کر دیے جاتے ہیں, لگ بھی جاتے ہیں, لیکن وہ لانگ رن میں کھلاڑیوں کے لیے فائدے مند نہیں ہوتے. ان کی مینٹیننس جو ہے وہ ضروری ہوتی ہے جس کا مطلب ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا خیال نہیں رکھا جاتا. جیسا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ میں ایک عام سی بات کر رہا ہوں کہ ہم اگر اسٹریٹ لائٹس کو لے لیں تو جو ایک بلب مطلب اگر فیوز ہو گیا تو وہ پھر کبھی چلتا ہوا ہم نے گراؤنڈز کے اندر دیکھا ہے کہ بہت سے ایسے گراؤنڈز ہیں جہاں کے لائٹ فیوز ہو جائیں تو دوبارہ جو کھیلنے کے قابل کے نائٹ میں رہتا نہیں. ایسے بہت سی مثالیں بہت سے گراؤنڈز کی ہیں. تو سمجھتے ہیں اس طرف بھی زیڈ ایم سی کو توجہ دینی چاہیے. دیکھیں جو زیڈ ایم سی یا کے ایم سی یا میونسپلٹی سطح پر یا لوکل مطلب جگہوں کی سطح پر جو کام ہو رہا ہے, کام کرنے کی کوشش تو کرتے ہیں وہ, لیکن مطلب یہ کہ جو جیسے اگر کوئی ہاکی کا اسٹیڈیم ہے یا فٹ بال کا ہے, اس کی میرٹ پہ جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ چیزیں جو ہے مطلب وہاں پر پوری میسر نہیں ہوتی, یا اگر وہ چیزیں بن جاتی ہیں تو وہاں کوچز نہیں ہوتے, یا کوئی انتظامیہ نہیں ہوتی, یا وہاں کوئی ایسے لوگ نہیں ہوتے جو اس کو مینٹین رکھ سکیں, یا پھر فنڈز ہمارے پاس اس کی کمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہم جو ہے اس کو مطلب یہ کہ کنٹینیو نہیں کر سکتے. تو یہ بڑے مطلب ہمارے اس میں جو سسٹم ہے اس میں بہت ساری مطلب خامیاں ہیں, خرابیاں ہیں جس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اسلام آباد میں اتنا بڑا اسٹیڈیم پورا مطلب ایک وہ بنا ہوا ہے, لیکن میں گو کے وہاں پہ مطلب جو بورڈ ہے وہ اس کو کوشش کرتا ہے, لیکن بعض جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بالکل ایسا نظر آتا ہے جیسے یہاں کوئی ہے ہی نہیں جس کو مینٹین کرنے کے لیے کوئی مطلب موجود ہی نہیں ہے یا فنڈز نہیں ہے.
تو ایک سسٹم کی خرابی کی وجہ سے ہماری اچھی چیزیں جو ہیں وہ خراب ہوتی چلی جاتی ہیں. ہونا یہ چاہیے کہ اگر ہم ایک چیز بنا لیتے ہیں تو وہ لانگ رن میں ہمارے نوجوانوں کے لیے فائدے مند جو ہے نا فائدہ ہونا چاہیے. پروگرام میں ٹائم کم ہے. ریاض الدین صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. سلمان اسماعیل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. شیلا افتخار صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ. پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں کھیل اور کھلاڑی ترقی کرتے رہیں اور پاکستان کا سبز ہلالی پرچم دنیا بھر میں روشن رہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہزادہ معین کو اجازت دیں. پاکستان زندہ باد.